सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है जंगल। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 33 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। सिर्फ तुम दोनों कुछ नहीं कर सकते थे, तुम्हारे साथ और कौन लोग शामिल हैं? मैंने पूछा तो वो तेजी से बोला, कोई नहीं, इसीलिए तो नाकाम हुए। मैं तुम्हें तुम्हारी दौलत वापस कर देता हूँ, तुम अब भी चाहो तो नग्गो से शादी कर लो। अपनी दौलत जहाँ चाहो खर्च करो। हाँ, जो खर्च हो गई सो हो गई, मैं वो वापस नहीं कर पाऊंगा, मैंने साफ कह दिया। तो वो जोश से बोला, ओए नहीं, ऐसा नहीं, वो मैंने अपने गांव के लोगों को दे दी है। मैं ठीक हो गया ना, तो उससे दुगनी रकम बना लूंगा। हमने जो सोचा है वही करेंगे। ठीक है, मैंने सुकून से कहा और उसके पास से उठ गया। मैं समझ गया था कि वो अब भी मेरे साथ मुखलिस नहीं है। मैं अपने कमरे में आ गया जहां जिशान पहले ही से बैठा था। तुम सच कहते हो यार, वो अब भी मेरे साथ मुखलिस नहीं, मैंने कहा और कॉल के बाद वाली सूरत हाल उसे बता दी। वो खामोशी से सुनता रहा, फिर बोला, अब फरी का कोई पता नहीं वो क्या करती है, खुद आती है या किसी को भेज भी सकती है, इसलिए ये ठिकाना अब गैर महफूज है। ये तो है, उसे ये इल्म हो चुका है कि नदीम कहाँ है। मैंने कहा, हमें बंदोबस्त कर लेना चाहिए। उसने हतमी लहजे में कहा, ठीक है, मैं बताता हूँ हमें क्या करना है। मैंने सोचते हुए कहा तो हमारे दरमियान खामोशी छा गई। ये तस्दीक हो जाने के बावजूद कि नदीम मेरे साथ मुखलिस नहीं है, वो किसी भी वक्त मुझे ख़त्म कर दे, मेरा दिल नहीं मान रहा था कि उसे ख़त्म करूं। मगर मुझे उसे ख़त्म करना था, वरना वो मेरे साथ ना जाने कितनों को लेकर मरता। फिर एकदम से मैंने फैसला किया कि गद्दार को नहीं छोड़ना चाहिए। उस वक्त सूरज नहीं निकला था जब मैं बहावलपुर पहुंच गया। मैंने जीप शाइस्ता के गेट पर रोकी और उसे फ़ोन कर दिया। उसने फ़ोन रिसीव नहीं किया। मैंने चंद मिनटों के बाद दोबारा फ़ोन किया तो उसने कॉल रिसीव कर ली। सॉरी असद, मैं बाथरूम में थी, कहो क्या हाल है? उसने तेज़ी से पूछा तो मैंने कहा, मैं तुम्हारे गेट पर हूँ, अगर चाहो तो अंदर आना चाहता हूँ। आती हूँ, उसने कहा और चंद मिनटों के बाद वो बरामदे में नमूदार हुई, फिर गेट खोल दिया। मैं उतर कर अंदर चला गया। फरी से मिलना चाहता हूँ, मैंने लाउंज के सोफे पर बैठते हुए कहा। तुम उसे भूल क्यों नहीं जाते? वो किसी और दुनिया की बासी है, वो इंतहाई खुद गर्ज है, तुम दिल के बहुत अच्छे हो। मेरा मशवरा है कि तुम उसे भूल जाओ, उसने दुखी लहजे में कहा। मैं अब आखिरी बार उससे मिलना चाहता हूँ, अगर मिलवा सको तो। मैंने बड़े सुकून से कहा। तो वो चंद लम्हे सोचती रही, फिर बोली, मैं कोशिश करती हूँ। ओके, मैंने कहा तो वो उठकर अंदर चली गई। कुछ देर के बाद वो बात करते हुए बाहर आ गई। खड़े खड़े उसने बात मुकम्मल की और मेरी तरफ देखकर बोली, वो आ रही है, तुम बैठो, मैं नाश्ता बना कर लाती हूँ। ठीक है, मैंने कहा और वहीं सोफे पर फैल गया। उस वक्त मैं नाश्ता करके चाय पी रहा था जब फरी आ गई। उसने आते ही मेरे सामने धरा हुआ कप उठाया और उसमें से एक सिप लेकर कप वापस रख दिया। फिर सोफे पर बैठते हुए बोली, हाँ बोलो असद, क्या कहना है? देखो फरी, हम में जब तक दोस्ती रही सो रही, मैंने कभी दुश्मनी नहीं की तुमसे। तुम, मैंने कहना चाहा तो वो मेरी बात काटते हुए उकताहट से बोली, यार सीधी बात करो, किस लिए मिलना था? मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, तुम मेरी मोहब्बत हो। मैंने एकदम से यूं कहा जैसे मैं उसके बगैर मर रहा हूं। मेरे यूं कहने पर वो चंद लम्हे मेरी तरफ हैरत से देखती रही, फिर हंसते हुए बोली, ओए होए, मतलब तुम सचमुच मुझ पर आशिक हो? मैं नहीं जानता ये इश्क है, मोहब्बत है, क्या है। बस मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मैंने इतने दिनों में देख लिया है। मैंने बेचारगी से कहा, ये जानते बूझते हुए भी कि मुझे लड़के रखने और बदलने का शौक है, फिर भी? वो हैरत ज़दा लहजे में बोली, मैं कौन सा पाक साफ हूँ या अब तक ब्रह्मचारी हूँ? तुम जो मर्जी करो, बस मेरी रहो, मैंने मिन्नत भरे लहजे में कहा। वो चंद लम्हे मेरी तरफ देखती रही, फिर एकदम से बोली, चल आ कमरे में। नहीं, मुझे वो वाली मोहब्बत नहीं चाहिए, मैंने बेदिली से कहा। तो वो कह कहा लगाकर हंस दी, फिर अपनी हंसी रोकते हुए पूछा, और कौन सी मोहब्बत चाहिए? बस मुझे तू चाहिए, मैंने बेचारगी से कहा। तो वो संजीदा होते हुए बोली, देखो असद, मैं किस दुनिया से ताल्लुक़ रखती हूँ और तुम क्या हो? अब हम में ये बातें ढकी छुपी नहीं रहीं। हम ऐसे जंगल में रहते हैं जहाँ कोई किसी के साथ मुखलिस नहीं होता, बस अपने फ़ायदे के लिए लड़ मर रहे हैं।
मैं जानता हूँ तुम मुखलिस ना रहो, लेकिन इतना याद रखो कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मैं इस जंगल में खुद नहीं आया, तुम लेकर आई हो। ये शिकवा भी नहीं कर रहा, हमेशा तुम्हारी मानी। पर अब मैं अपने दिल का क्या करूं? मैंने फिर बेचारगी से कहा। चाहते क्या हो? उसने हैरत से पूछा। यही कि जिस दिन मुझे तुमने मारना होगा ना, तो खुद मुझसे कहना, मैं तुम्हारे सामने आ जाऊंगा और तुम मुझे अपने हाथ से मार देना। बस इतनी सी ख्वाहिश है। मैंने शिकवा भरे अंदाज में कहा। तो उसके चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। उसने अपना बदन ढीला छोड़ दिया। कितने ही लम्हे यूं गुमसुम सी बैठी रही, फिर धीमे से बोली, तुम ऐसा क्यों सोच रहे हो कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगी? मैं ऐसा सोच नहीं रहा, लेकिन मैंने वो इंतहा की बात की है कि कत्ल हो जाने के बाद तो कुछ नहीं रहता ना। मैंने दुख से कहा। नहीं असद, ऐसा मत सोचो। लेकिन ये तुम समझते हो कि जब बंदा किसी ग्रुप में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा होता है, तो वहाँ अपने जज्बात, अपनी हमदर्दियाँ कहाँ रहती हैं? मैं तो, उसने कहना चाहा तो मैं तेजी से कहता चला गया, देखो फरी, मैं नहीं जानता कि तुम मुझे इस दुनिया में क्यों लेकर आई हो। अब तक नहीं जान सका। मैं ये भी नहीं जानता मुझसे क्या गलती हुई जो तुमने मुझे खुद से अलग कर दिया। तुमने जिस तरफ मुझे धकेला मैं चला गया। मैं अब भी नहीं जानता मुझे तुम्हारे लिए क्या करना था। हाँ, ये बात तुम्हारी बिल्कुल ठीक है, तुम्हें एक बड़े टास्क के लिए तैयार किया जा रहा था, लेकिन तुम, खैर, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा। तुम कुछ दिन सुकून करो, मैं फिर बताती हूँ। चलो ठीक है, मैंने कहा और अपने सामने रखे मग को उठाया तो चाय ठंडी हो चुकी थी। मैंने मग वापस रखा ही था कि शाइस्ता आ गई। वो ऑफिस जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। मैं ऑफिस जा रही हूँ, उसने हमें सुनाने के लिए कहा। तो जाओ, फरी ने बेपरवाही से कहा। मतलब तुम दोनों का यहीं रुकने का प्रोग्राम है? उसने पूछा। बिल्कुल, और जब जी चाहेगा चले जाएंगे, उसने कहा तो शाइस्ता बाहर की जानिब चल दी। हमारे दरमियान खामोशी छा गई। अभी ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था, फरी कसमसाने लगी। मुझे नशाबाजों की आदत से काफी हद तक वाकफियत थी। जब उन्हें नशे की तलब होती है तो वो कुछ नहीं देखते, बस वो अपना नशा पूरा करना चाहते हैं। फरी को भी तलब होने लगी थी, इसलिए मोहब्बत पाश निगाहों से मेरी तरफ देखते हुए बोली, चल आ, सुलह करते हैं। चल, मैंने उठते हुए कहा और कमरे में आ गए। वो मेरे साथ लेट गई थी। यही वो लम्हा था जब मुझे उससे काफी हद तक कराहत महसूस हुई। मैंने सोचा, क्या फरी के मन में भी ऐसा हो सकता है? अगर वो महज अदाकारी कर रही है तो वो किसी भी लम्हे कुछ भी कर सकती है। उसने मेरे होंठों का एक तवील बोसा लेने के बाद कहा, तुम कौन से मुझे भूले थे यार? ये तो मेरी खुशकिस्मती है, मैंने मिनमिनाते हुए कहा और उसे अपनी बाहों में लेकर जोर से भींचा। तभी वो बोली, भूल गए हो, मर्जी सिर्फ मेरी चलेगी। वो ठीक है, लेकिन मैं अपनी शिद्दत को कैसे रोक सकता हूँ? आज मुझे इजाज़त दो प्लीज़। मैंने जज्बात में डूबते हुए कहा तो वो यूं मिट्टी का ढेर हो गई, जैसे अपना सब कुछ मुझ पर निछावर कर दिया हो। उस दश्त की स्याही भी मुझे फरी ने ही मुतारिफ करवाई थी। तब ना जाने मैं कैसा था, लेकिन इस वक्त मैंने फरी को हैरतों में मुब्तला कर दिया था। जज्बात का तूफान थमा तो सख्त मिट्टी पानी में भीग चुकी थी। मैं ये तो दावा नहीं कर सकता था कि उस मिट्टी को मैं अपनी मर्जी से ढाल सकूं, लेकिन इतना ज़रूर था कि वो दोबारा सख्त होने में काफ़ी वक्त लगाने वाली थी। मैंने उसकी नशीली आंखों में देखा जो अध खुली थीं। उसका चेहरा गुलाबी हो रहा था। तभी उसके ऊपरी होंठ पर आया पसीना अपनी उंगली की पोर से साफ करते हुए कहा, मेरी मर्जी कैसी थी? तुम खरगोश से क्लाशनकोफ बन चुके हो। उसने मेरी आंखों में देखते हुए कहा तो मैं हंस दिया। इसीलिए अब मुझे गंवाना मत। मैंने कहा तो उसने शिद्दत से मेरे होंठों पर अपने होंठ रख दिए। चंद लम्हे यूं ही रहने के बाद उसने मुझे एक तरफ हटाते हुए शिद्दत जज्बात से कहा, जा, तेरे अगले पिछले गुनाह माफ किए। बहुत शुक्रिया माय लॉर्ड, मैंने धीमे से कहा। तो वो मेरे पहलू में करवट लेकर बोली, अब सुन, इस वक्त तुम्हें मेरे सिवा किसी से खतरा नहीं है। अब तुम्हारे खिलाफ कोई नहीं रहेगा। मैं ये तो समझता हूँ कि तुम वही करोगी जो तुम्हारी तंजीम या ऑर्गेनाइजेशन चाहेगी, लेकिन मैं तो कभी तुम्हारे खिलाफ नहीं गया, तो फिर ऐसा क्यों? मैंने पूछा। ये सब शतरंज की चालें हैं, बस हाथ पर किस मोहरे को रखना है या हटा देना है। जो हो गया उसे छोड़ो, आगे की सोचो, उसने कहा। ठीक है, मैंने उसके होंठों पर उंगली फेरते हुए कहा। जो नदीम है ना तुम्हारे पास, उसने कहा। तो मेरे बदन में सनसनी फैल गई। यही वो लम्हा था जहां मुझे पता चल जाना था कि फरी मेरे साथ मुखलिस है या मेरी दुश्मन है। हाँ है, वो बहुत जख्मी है, मैंने कहा। उसे मेरे पास भेज दो।
اس کا کام اب ختم ہے، اس نے یوں کہا جیسے کانچ کے کھلونے کو توڑ دیا جائے۔ کیا کام تھا اس کا؟ میں نے بے پرواہی میں پوچھا۔ اسے تیری جگہ دینی تھی، کیونکہ ابھی خان سرمد کو سیکھنے کے لیے بڑا وقت چاہیے، ورنہ وہ علاقہ ہماری گرفت سے نکل جانے والا ہے۔ اب اس علاقے پر تم گرفت کرو۔ اس نے ذرا سا ناک چڑھا کر سخت لہجے میں کہا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے کے جذبات جیسے ختم ہو گئے تھے۔ وہ اٹھی اور باتھ روم میں جا گھسی۔ میں زیر لب مسکرا دیا۔ ضروری نہیں کہ کسی کو گولی سے مارا جائے، اور کئی طریقے بھی ہیں۔ شام ہونے سے پہلے ہی میں واپس کوٹھی میں آ گیا۔ میرے وہاں پہنچتے ہی ذیشان نے ایک طویل پرسکون سانس لی۔ شکر ہے تم واپس خیریت سے آ گئے، ورنہ میری جان تو سولی پر ٹنگی ہوئی تھی۔ کیسا ہے ندیم؟ میں نے اس کی بات سن کر پوچھا تو وہ بولا، بالکل ٹھیک ہے، ابھی تھوڑی دیر میں ڈاکٹر آ جائے گا۔ سب سمجھا دیا ہے اسے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، اس نے ہنکارا بھرنے کے انداز میں کہا تو میں سر ہلاتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھا۔ میرے اور فری کے درمیان طے ہو گیا تھا کہ کیا کرنا ہے۔ یہ دوسرا مرحلہ تھا جہاں مجھے فری کی نیت کے بارے میں پتہ چلنا تھا۔ اب میں ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنا چاہتا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد ایک ڈاکٹر آ گیا۔ اس نے ندیم کا اچھی طرح معائنہ کیا اور پھر میری طرف دیکھ کر بولا، میرے خیال میں اسے کسی ہسپتال میں شفٹ کرنا پڑے گا، ان کے زخم خراب ہو رہے ہیں۔ کیا؟ مجھ سے پہلے ہی ندیم نے خوف زدہ لہجے میں کہا۔ وہی جو میں نے کہا، انہیں اگر بچانا ہے تو کسی ہسپتال میں شفٹ کریں، ان کا آپریٹ کرنا ہوگا۔ یہ محض دوائیں۔ ڈاکٹر نے کہنا چاہا تو ندیم تیزی سے بولا، ٹھیک ہے، مجھے شفٹ کر دیں، ہم اسے ابھی لے جاتے ہیں۔ میں نے کہا، اوکے، ڈاکٹر نے کہا اور چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد ذیشان نے ندیم کو جیپ میں ڈالا۔ رجب، علی اور وحید ساتھ ہو لیے۔ وہ انہیں بہاولپور ہسپتال چھوڑنے چل دیے۔ تبھی ایک دکھ کی لہر میرے اندر سرایت کر گئی۔ اگلی صبح میں فریش ہو کر ناشتہ کر رہا تھا جب میرا فون بجا۔ سکرین پر شائستہ کے نمبر تھے۔ میں نے کال ریسیو کی تو دوسری طرف سے وہ بولی، ندیم اب نہیں رہا۔ کیسے؟ میں نے دکھ سے پوچھا۔ بس ہسپتال سے باہر لے گئے اور کار میں ہی۔ اس کے گھر والوں کو بتا دیا ہے، وہ پہنچ رہے ہیں، اس نے بتایا، اور پھر کچھ اور باتوں کے بعد اس نے فون بند کر دیا۔ نہ جانے کب میری آنکھیں بھر گئیں، اس کا مجھے احساس بھی نہ ہوا۔ ندیم کی آخری رسومات ادا کر دی گئی تھیں۔ میرے ارد گرد لوگوں کو معلوم تھا کہ وہ میرا دوست تھا۔ اس کے سوم پر علاقے بھر کے لوگ جمع تھے۔ ایک جم غفیر تھا، تبھی میں نے وہاں اعلان کر دیا کہ یہاں ندیم کے نام سے ایک ہسپتال بنے گا جہاں لوگوں کا علاج مفت ہوگا۔ علاقے بھر میں اسے کیسے دیکھا گیا، مجھے اس کی پرواہ نہیں تھی۔ اس سپہر میں گاؤں میں ہی تھا۔ میں باہر تھڑے پر بیٹھا ہوا تھا اور میرے پاس کچھ دوست موجود تھے۔ نغمی یہاں سے سب چھوڑ کر واپس جا چکی تھی۔ سبھی یہی سمجھ رہے تھے، لیکن میں نے احتشام اور عابد کو اسی لیے نغمی کے ساتھ لگایا تھا کہ وہ سب سمجھ لیں۔ کام رکا نہیں تھا، لیکن نغمی کی جگہ کسی کا بندوبست تو کرنا تھا۔ میں اسی کے لیے ادھر فون کر رہا تھا۔ ایسے میں گلی کی ایک طرف سے دو مہنگی کاریں نمودار ہوئیں۔ ان کی رفتار سست تھی۔ وہ بالکل میرے پاس آ کر رک گئیں۔ میں نے لاشعوری طور پر سرہانے کے نیچے پڑے پسٹل کو چھو کر دیکھا۔ دونوں کاروں میں سے 6 بندے باہر آئے۔ ان میں 2 خواتین بھی تھیں۔ ایک کو میں اچھی طرح جانتا تھا، اسے میں نے بارہا نگوں کے گھر پر دیکھا تھا۔ وہ سبھی میری جانب بڑھے تو میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ان میں سے ایک ادھیڑ عمر مرد نے آگے بڑھ کر مجھ سے مصافحہ کرتے ہوئے کہا، میں ایڈوکیٹ عمر دراز گوندل ہوں، آپ اسد ہی ہیں نا؟ جی۔ آئیں تشریف رکھیں، میں نے کہا تو میرے پاس بیٹھے دوست ایک دم سے کھڑے ہو کر ادھر ادھر ہو گئے۔ وہ سب میرے سامنے بیٹھ گئے۔ تبھی گوندل نے کہا، دیکھیں، میں نگت بیگم کا وکیل ہوں، یہ میری ٹیم ہے، اور یہ دونوں خواتین نگت بیگم کی طرف سے مقرر ہیں۔ انہوں نے، مطلب نگت بیگم نے، اپنی منقولہ اور غیر منقولہ تمام جائیداد آپ کے نام لکھ دی ہے۔ یہ اس کے کاغذات ہیں، آپ ان پر دستخط کر دیں۔ میں سمجھا نہیں۔ اس نے اپنی جائیداد میرے نام کیوں کر دی؟ میں نے حیرت سے کہا، یہ میرے لیے واقعتاً حیران کن بات تھی۔ میں بتاتی ہوں، وہ جانے پہچانے چہرے والی خاتون نے کہا۔ پھر لمحہ بھر رک کر بولی، اس وقت ان کی حالت بہتر نہیں ہے، تمام امیدیں ختم ہو گئی ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ ان کے بعد اگر ان کے کام کو کوئی دیکھ سکتا ہے تو وہ آپ ہیں، اس لیے۔ میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں؟ بغیر سوچے سمجھے میں نے کہنا چاہا تو گوندل میری بات کاٹتے ہوئے بولا، آپ دستخط کر دیں یا پھر آپ ان سے بات کر لیں۔ کہاں ہے وہ؟ میں نے پوچھا۔ اپنے گھر۔ انہیں بہت کہا گیا کہ انہیں شہر ہسپتال میں لے جائیں، مگر وہ نہیں مان رہی۔ ان کے پاس 2 ڈاکٹر ہیں اس وقت گھر پر،
लेकिन उनकी हालत बेहतर नहीं, गोंदल ने धीमे से बताया। ठीक है, मैं एक बार उससे मिल लूंगा, फिर मजीद कोई बात करूंगा, मैंने हतमी लहजे में कहा तो वो उठ गए। हम चलते हैं, उसने मेरी तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। कुछ देर के बाद वो लोग वापस गाड़ियों में बैठे और वहां से चले गए। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि नग्गो ने ऐसा क्यों किया। वो तो मेरी बदतरीन दुश्मन हो गई थी, फिर मुझ पर यह मेहरबानी क्यों? जाहिर है इस सवाल का जवाब कोई भी नहीं दे सकता था सिवाय नग्गो के। मैंने उसी वक्त नग्गो से मिलने का फैसला कर लिया। शाम होने को थी, मैं उठा और अपने साथ दो दोस्तों को लेकर चल दिया। मैं उसके घर के सामने पहुंचा तो दिन ढल चुका था। फाटक बंद था, लेकिन मैंने सहन में खड़ी वो कार देख ली जो कुछ देर पहले गांव मेरे पास आई थी। हारन के जवाब में दो तीन औरतें बरामदे में आईं, फिर एक आगे बढ़कर फाटक पर आ गई। उसने मुझे पहचाना और फाटक खोल दिया। मैंने जीप सहन में रोकी और उतरकर उससे पूछा, कहाँ है नग्गो? आए। उसने हाथ का इशारा किया। मैं उसके साथ चल दिया। मैं पूरी तरह जहनी तौर पर तैयार था कि अंदर मेरे लिए मौत का फंदा भी हो सकता है। जाहिर है इंसान लालच में मरता है, और मैं इतनी बड़ी जायदाद के लालच में उस तक आन पहुंचा हूं। ये लालच ही मुझे उसके पास घेर कर लाया था। हो सकता है यही सोचकर उन्होंने मुझे लालच दिया था और मैं उनके घेरे में आ गया था। नग्गो एक बड़े से बेड पर साकित सी पड़ी थी। उसके चेहरे पर ऑक्सीजन मास्क लगा था। वो यकटुक मुझे देख रही थी। उसने अपने पास बैठी खवातीन को बाहर जाने का हल्का सा इशारा किया। वो सब बाहर चली गईं। मैं उसके पास कुर्सी पर बैठ गया। उसका चेहरा पीला हो रहा था। वो मेरी तरफ देख रही थी। उसने अपने मुंह से ऑक्सीजन मास्क उतार दिया। मुझे एहसास हुआ कि वो मुझसे बात करना चाहती है। कुछ देर यूं ही बैठे रहने के बाद मैंने पूछा, ये तुमने जायदाद वाला ड्रामा क्यों किया? इसलिए तुम ही इसे संभाल सकते हो। लड़कियां रुल जाएंगी। मैं इनके लिए बहुत लड़ी हूं, बस मेरी गलती, मैं तेरी दुश्मन बन गई। संभाल लो प्लीज इन्हें। उसने ठहर ठहर कर कहा। तुम ऐसा करो, अपनी किसी औरत को जायदाद दे दो। हाँ, लेकिन मैं ये वादा करता हूं कि जब तक मेरी जिंदगी है मैं उन्हें देखता रहूंगा, मैंने यकीन दिलाते हुए कहा। नहीं, कोई औरत नहीं संभाल पाएगी। मैं अब बच नहीं सकती, मैं जानती हूँ, लेकिन प्लीज। उसने उखड़ते हुए सांसों में कहा तो मैंने पूछा, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा नग्गो, मैं तेरा दुश्मन हूँ फिर मुझे क्यों? जब बंदा इस दुनिया से चला जाता है ना, तो सारी दुश्मनी खत्म हो जाती है। मुझे नहीं मालूम किस वक्त सांस बंद हो जाए, तो मेरी बात मान लो बस। उसने धीरे धीरे कहा। दुश्मनी क्यों की थी? मैंने उकताहट से पूछा। ब्लैकमेल हो गई थी। नदीम अब नहीं रहा, वो भी ब्लैकमेल हुआ था, हम दोनों। उसने यूं कहा जैसे ये कहते हुए उसे बहुत दुख महसूस हो रहा हो। फरी, फरी ने, तुम शायद जानते हो वो अपनी तंजीम में क्या हैसियत रखती है। वो तेरी भी दुश्मन हो चुकी थी खान रब नवाज के मामले में, और मैंने तेरा साथ दिया था, लेकिन मैं लालच में आ गई। नदीम भी, मैं जानती हूँ उन्होंने नदीम को मारा है। मैं तो मर रही हूँ, ना मरी तो वो मार देंगे। लेकिन लड़कियां, खुदा के लिए असद, चंद अच्छे लम्हों का वास्ता। उसने जज्बात में कहा तो उसकी सांस उखड़ गई, वो खांसने लगी। तभी उसके मुंह से खून की एक लकीर निकली। मैंने जल्दी से पास पड़े कपड़े से उसका मुंह साफ किया और मास्क लगा दिया। वो कुछ देर सांस लेती रही, फिर खुद ही मास्क हटाकर बोली, शायद फिर वक्त ना मिले। फरी बहुत जल्द तुझे मार देगी। वो खान सरमद के सिवा किसी दूसरे को बर्दाश्त नहीं करेंगे। मुझे यकीन है तुम उसका मुकाबला कर लोगे। वो खामोश हो गई और अपने हाथों से मास्क लगाने लगी। मैंने मास्क लगा दिया। उसने आंखें मूंद ली थीं, गोया अब वो मुझसे बात नहीं करना चाह रही थी। मैं कुछ देर तक बैठा रहा, फिर उठकर बाहर आ गया। बरामदे में दो तीन खवातीन के साथ दो डॉक्टर्स भी बैठे थे। डॉक्टर साहब, क्या ख्याल है, शहर ले चलें? मैंने पूछा। ना उम्मीदी तो कभी नहीं होनी चाहिए, कोशिश तो करनी चाहिए, लेकिन मेरा नहीं ख्याल। डॉक्टर ने बात अधूरी छोड़ दी। हाँ, कोशिश करनी चाहिए। आप फौरन से किसी भी अच्छे अस्पताल में राब्ता करें, हम इन्हें वहाँ ले जाते हैं, मैंने कहा और वहाँ खड़ी खवातीन को देखा। चलें फिर, डॉक्टर ने कहा तो खवातीन कमरे की जानिब तेजी से चल दी। सहन में खड़ी कार को करीब लाया गया, नग्गो को उसमें डाला और अगले 10 मिनट में वो उसे लेकर चल दिए। एक गाड़ी उसके पीछे थी। मैंने भी उनके साथ जाने का इरादा कर लिया। हमें शहर के अस्पताल तक पहुंचते कोई 1 घंटा लग गया। जाते ही उसका ट्रीटमेंट शुरू हो गया। एक खातून उसके पास रही, बाकी सब बाहर थे। मैं एक तरफ बेंच पर बैठ गया।
میرے پاس دوسری خواتین بھی بیٹھی ہوئی تھیں، سبھی کسی اچھی خبر کی منتظر تھیں۔ میں نگوں کی کچھ دیر پہلے کی ہوئی باتوں پر غور کر رہا تھا۔ اس سارے معاملے میں فری کا کردار انتہائی خوفناک تھا۔ اس نے بھلے اپنی تنظیم کے لیے ہی کیا ہو، مگر جو اس نے کیا تھا بڑا ہی بھیانک تھا۔ وہ ان لوگوں کی نفسیات سے کھیل رہی تھی اور یہ اس کے جال میں آ گئے تھے۔ اس سارے تماشے میں اگر میری موت ہو جاتی تو ہو جاتی، زندہ انہوں نے بھی نہیں بچنا تھا۔ فری اس قدر ظالم بھی ہو سکتی ہے، میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ رات کے دوسرے پہر انتہائی نگہداشت وارڈ سے نگوں کی موت کی خبر آ گئی۔ مجھے یوں لگا جیسے سارا کھیل اب نئے سرے سے کھیلنا ہوگا۔ ندیم اور نگوں کی موت نے مجھے انتہائی افسردہ کر دیا تھا۔ میں کئی دن تک گاؤں سے نہیں نکلا، زیادہ سے زیادہ ڈیرے تک جاتا اور پھر لوٹ کر اپنے چھت والے کمرے تک محدود ہو گیا۔ زندگی یوں جیسے ٹھہر سی گئی تھی۔ اس میں اچھا یہ ہوا کہ میں نے اپنے والدین اور گھر والوں کے ساتھ کافی وقت گزارا۔ میرے اندر کی کھردری کیفیات کو ان کی محبتوں نے ہموار کر دیا۔ ایک شام اس پرسکون جھیل میں شائستہ کے فون سے کنکر لگا تو ہلچل ہو گئی۔ اس نے چند باتیں کر کے کہا، لو یہ بات کرو۔ کیسے ہو؟ فری کی چہکتی ہوئی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ ٹھیک ہوں، میں نے مختصر سا جواب دیا۔ کوئی وقت تھا جب میں اس کی آواز فون پر سنتا تھا تو جیسے زندگی جاگ اٹھتی تھی، لیکن نہ جانے کیوں اس شام میرے اندر اکتاہٹ کی لہر پھیل گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے مدہوش لہجے میں کہا۔ کچھ نہیں، بس گاؤں میں ہوں، میں نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ چل ایسا کر، آ جا، تم سے کچھ باتیں بھی کرنی ہیں۔ اس نے سنجیدگی سے کہا۔ شاید وہ میرا لہجہ بھانپ گئی تھی کہ میں اس وقت کسی رومانی موڈ میں نہیں ہوں، اس لیے سیدھا کہہ دیا۔ میں نے ایک لمحے کو سوچا، پھر بولا، چل آتا ہوں، میں انتظار کر رہی ہوں، اس نے کہا اور فون بند کر دیا۔ میں اپنے ہاتھ میں فون پکڑے کتنی ہی دیر سوچتا رہا۔ فری کا لہجہ وہ نہیں تھا جس میں صرف میں اور وہ اپنا وقت بتاتے تھے۔ میں کچھ دیر غور کرتا رہا، پھر نکلنے کے لیے تیار ہونے لگا۔ رات کا پہلا پہر ختم ہونے کو تھا جب میں شائستہ کے ہاں پہنچا۔ مجھے وہاں پہنچے ہوئے چند منٹ ہوئے تھے کہ شائستہ نے اپنا فون میری جانب بڑھاتے ہوئے کہا، لو یہ فری بات کر رہی ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب مجھے تھوڑی سی حیرت ہوئی۔ کچھ دیر پہلے جب فری نے شائستہ کے فون پر مجھ سے بات کی تھی تو میں اسے محض اتفاق سمجھا تھا۔ ابھی وہ مجھ سے خود بات کر سکتی تھی، اس نے براہ راست مجھ سے بات کیوں نہیں کی؟ میں اس خیال پر مزید سوچتا کہ فون میرے ہاتھ میں آ گیا۔ میں نے ہیلو کہا تو وہ گہری سنجیدگی سے بولی، ایسا کرو یہاں سے نکلو، ہمیں ایک بندے سے ملنا ہے، پھر واپس آتے ہیں شائستہ کے پاس۔ کہاں آنا ہے؟ میں نے پوچھا۔ بس تم نکلو، میں تمہیں راستے میں لیتی ہوں، اس نے کہا اور شہر ہی کا ایک پوائنٹ بتا دیا جہاں وہ موجود تھی۔ میں اٹھا اور وہاں سے نکل پڑا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں وہاں پہنچا تو وہ کار میں بیٹھی ہوئی میری منتظر تھی۔ اس نے مجھے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور چل دی۔ میرے دماغ میں پھر وہی خیال رینگ گیا، اس نے مجھ سے براہ راست فون پر رابطہ نہیں کیا اور نہ ہی اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہے۔ پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا تھا، یہ محض اتفاق تھا یا کوئی سوچا سمجھا خیال؟ میں فوری طور پر کوئی فیصلہ نہیں کر پایا کیونکہ اسی وقت یہ خیال بھی دماغ میں آ گیا کہ ان دنوں میں فری سے متنفر ہوں، اسی لیے یہ الٹے سیدھے خیالات آ رہے ہیں۔ ہم شہر سے باہر نکل آئے۔ سڑک کے دونوں جانب درخت تھے یا پھر ریتلی زمین پر چھوٹے بڑے ٹیلے تھے۔ ایک جگہ پہنچ کر اس نے دائیں جانب مڑنے کا انڈیکیٹر دیا تو میں نے رفتار دھیمی کر لی۔ وہ سڑک تو پختہ تھی لیکن چھوٹی سی تھی۔ تقریباً 1 کلومیٹر چلنے کے بعد سامنے کافی سارے گھر دکھائی دیے۔ وہ ایک چھوٹی سی بستی تھی جس میں ایک پرانا مزار تھا۔ اس کے ساتھ ہی ایک پرانی حویلی تھی۔ اس حویلی سے تھوڑا ہٹ کر چھوٹے بڑے کچے پکے مکانات تھے۔ فری اس حویلی میں جا رکی۔ میں نے بھی جیپ اس کے پیچھے روک دی۔ وہ پرانی طرز کی حویلی تھی، پتلی اینٹوں والی۔ بڑے برآمدے میں موڑے رکھے ہوئے تھے، درمیان میں ایک بڑا سا حقہ دھرا تھا، لیکن وہاں کوئی بھی نہیں بیٹھا تھا۔ فری بے تکلفی سے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ ہم دونوں ایک گول کمرے میں تھے۔ سامنے صوفے پر ایک ادھیڑ عمر شخص بیٹھا تھا جس کی ہلکی ہلکی داڑھی اور بھاری مونچھیں تھیں۔ بھاری جسہ اور گولڈن فریم کی اینک لگائی ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی خان سرمد بیٹھا ہوا تھا۔ وہ ہمیں دیکھتے ہی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے خان سرمد سے ہاتھ ملایا تو وہ ادھیڑ عمر اٹھ کر اندر کی جانب چلا گیا۔ آئیں بیٹھیں، خان سرمد نے کہا تو میں اس کے ساتھ ہی صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس کے انداز میں اب بھی کروفر تھا۔ میں اس کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرا دیا اور پھر بولا، سرمد، پھر تم ملے ہی نہیں دوبارہ؟ وہ بس معاملات کو سمجھنے اور پھر انہیں دیکھنے میں سر اٹھانے کی بھی فرصت نہیں مل رہی تھی۔
अब थोड़ा सुकून आया तो सोचा आपसे थोड़ी गपशप कर ली जाए। ओह अच्छा, लेकिन इसके लिए फरी का दरमियान में होना ये समझ में नहीं आ रहा। मैंने मुस्कुराते हुए कहा तो वो बोला, इसने पहली बार तुम्हें बाबा से मिलवाया था, ये तो याद होगा तुम्हें। हाँ बिल्कुल, मैंने एतराफ़ किया। तुम्हें मेरे यहाँ होने पर एतराज़ है क्या? फरी ने एकदम से पूछा। तो मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, नहीं, एतराज़ नहीं, बिल्कुल भी नहीं। चूंकि हम पहले किसी जगह मिल चुके हैं तो मेरे जहन में वो लोग थे। खैर, इस बात को छोड़ें, सीधा असल बात पर आते हैं, सरमद ने उकताहट से कहा। बोलो, मैं उसकी जानिब देख कर बोला। देखो, मैं मानता हूँ इलाके में तुम्हारा काफ़ी हद तक असर व रसूख है, और हमारे दरमियान ये तय हुआ था कि हम एक दूसरे के मामलात में दखल नहीं देंगे। लेकिन मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ कि तुम्हारे मामलात की हद है कहाँ तक। सरमद, मुझे हैरत हो रही है, तुम इतनी सी बात पर परेशान हो। ये तो कोई इतनी अहम बात नहीं। हाँ, अगर तुम्हारे दिमाग में कोई बात है तो वो बताओ, मैंने हैरत ज़दा लहजे में कहा। सुनो, हम सियासत के बगैर नहीं रह सकते। हमें हर हाल में रुकन असम्बली बनना है, बज़ाहिर वोट लेना है। इसके लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। हम ये भी चाहेंगे कि तुम हमें वोट दो, क्योंकि हम तुम्हारी मुखालफत बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। उसने ढके छुपे लफ्ज़ों में मुझे धमकी दे दी। मैं समझ गया कि उसकी नीयत क्या है, सो मैंने भी खुलकर बात करने का फैसला कर लिया। अब तुम सुनो, हर बंदे का अपना मफाद होता है। बहस इससे नहीं कि वो मफाद अच्छा है या बुरा। उलझन वहाँ पैदा होती है जहाँ मफादात का टकराव हो जाए। बाकी रही सियासत, मेरी इसमें कोई दिलचस्पी नहीं। ना आज है ना कल होगी, ये तो तय है। यही तो यही तो उलझन है सबसे बड़ी। जिसके लिए तुम सियासत को पसंद नहीं कर रहे, हम उसे पसंद करते हैं। कहीं ना कहीं हमारा आमना सामना हो जाएगा। उसने मुस्कुराते हुए कहा। तो इसका कोई हल है तुम्हारे पास? मैंने पूछा। हाँ है, तुम्हें हमारे मुताबिक चलना होगा, उसने एकदम से बड़े करूफर से कहा। तो मैंने फरी की जानिब देखा, उसके चेहरे पर अजनबियत थी। मैंने जो अंदाज़ा लगाया था वैसा ही कुछ हुआ था। ऐसा मुमकिन नहीं होगा सरमद। मैं अपने इलाके की भलाई चाहता हूँ। वो जो लड़के बेरोजगार हैं, उन्हें काम देना चाहता हूँ। जदीद ज़िंदगी सिर्फ शहर वालों का नसीब नहीं, मेरे गांव के लोगों का मुकद्दर भी है। वो इंसान है, उन्हें भी हक मिलना चाहिए। मैं अपने इस मकसद में कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम वोट मांगो, मैं किसी को मना नहीं करूंगा। मैंने साफ साफ कह दिया। देखो, तुम और तुम्हारा मकसद हमारे लिए कोई अहमियत नहीं रखता। हमारी सियासत कोई मिन्नत तरले वाली नहीं, ये सच्चाई, ये इंसानी हकूक, ये नहीं। हमें इसकी समझ नहीं आती। उसने पहलू बदलते हुए कहा। सरमद, तुम ठीक नहीं कह रहे हो, मैंने अफसोस से कहा। तुम सोच लो, तुम्हारे पास एक दो दिन हैं, फिर मुझे इलाके में निकलना है, उसने कहा। मैंने कहा ना, मुझे कोई एतराज़ नहीं अगर तुम सियासत करो। मैंने कहना चाहा तो वो मेरी बात काटते हुए बोला, शायद तुम्हें मेरी बात की समझ नहीं आ रही। मेरी सियासत कुछ अलग तरह से है। मेरी सियासत पता है क्या है? उसने मुस्कुराते हुए कहा, और फिर फरी की जानिब देखा। मैं खामोश रहा तो वो बोला, देख, तेरे बंदे तेरे हाथों मरवा दिए। मेरे बाप की कातिल को मैं कैसे माफ कर सकता था? तुमने मारा उसे। मारा ना, उसे बहुत बाद में समझ आई। जब समझ आई तो वो अपनी जायदाद तेरे हवाले कर गई। समझ तुम्हें अब भी नहीं आई? ये है मेरी सियासत। मैं मुखालिफ को बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। मतलब तुमने और फरी ने सियासत के नाम पर साजिश की। करो, मैं नहीं रोकता। लेकिन जहां मेरे मफाद आएंगे वहां मैं मुजाहमत करूंगा। मैंने सकून से कहा तो वो फरी की तरफ देखकर बोला, फरी, मेरा ख्याल है असद को एक दो दिन दे देते हैं सोचने के लिए, फिर उसके बाद देखते हैं क्या करना है। ओके, अब तुम जा सकते हो असद। फरी ने मेरी तरफ देखकर यूं हकारत से कहा जैसे कोई अजनबी शख्स मेरे सामने बैठा हो। मैं उठा और बाहर की जानिब चल दिया। होना तो ये चाहिए था कि मेरे अंदर गुस्सा होता, लेकिन मैं खुद हैरान था कि मैं बिल्कुल नॉर्मल था, यूं जैसे ये सब होने वाला हो। और मेरी बेचैनी इसी वजह से थी। मैं इंतहाई एहतियात से जीप चलाता हुआ सड़क पर आ गया। मेरा रुख अपने शहर की तरफ था। वहां से रास्ता कोई 40 से 50 मिनट का था। मैंने रफ्तार बढ़ा दी, तभी मुझे ख्याल आया तो मैंने फ़ोन पर जिशान के नंबर मिला दिए। कहाँ हो? उसने पूछा तो मैंने अपनी लोकेशन बताते हुए कहा, अगर मुझे कुछ हो जाए तो उसका जिम्मेदार खान सरमद होगा, बाकी मैं तफसील आकर बताता हूँ। मैंने कहा और फ़ोन बंद कर दिया। मेरी पूरी तवज्जो सड़क पर थी। मैं किसी भी अनजाने खतरे के लिए पूरी तरह तैयार हो चुका था। मैं पूरे हवासों में था। अचानक मुझे यूं महसूस हुआ कोई मोटरसाइकिल सवार मुसलसल मेरे पीछे है।
میں نے کبھی رفتار تیز کر کے اور کبھی آہستہ کر کے یہ اندازہ لگایا کہ وہ میرے پیچھے ہے یا مجھے شک ہو رہا ہے۔ کچھ دیر بعد اندازہ ہو گیا کہ وہ لوگ میرے پیچھے ہیں۔ میں بیک مرر میں دیکھ رہا تھا، موٹر سائیکل والا بالکل جیپ کے قریب پہنچ گیا تھا۔ میں نے پسٹل اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ میں آگے اور پیچھے مسلسل نگاہ رکھے ہوا تھا۔ اچانک فائر ہوا اور جیپ بے قابو ہو گئی۔ دائیں جانب والا پچھلا ٹائر پھٹ گیا تھا۔ جیپ کو سنبھالنے کے لیے مجھ سے جو ہو سکا میں نے وہ کیا، لیکن جیپ سڑک سے اتر کر بائیں جانب ریت میں جا کر الٹ گئی۔ اگلے ہی لمحے پٹرول کی بو میرے نتنوں سے ٹکرائی۔ مجھے کافی چوٹیں آ چکی تھیں، مگر میرا دماغ اس وقت میرے قابو میں تھا۔ میں نے ایک لمحے میں اپنی حالت کا اندازہ کیا۔ میرے ہاتھ اسٹیئرنگ پر تھے اور پسٹل میرے ہاتھ میں تھا۔ میں نے اگلے ہی لمحے جیپ سے باہر نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ جس قدر ممکن ہو سکتا تھا میں نے زور لگایا اور جیپ سے باہر آ گیا۔ میں نے جیپ سے باہر آ کر ایک طویل سانس لی ہی تھی کہ موٹر سائیکل بھی سڑک سے اتر آئی۔ ہیڈ لائٹس کی روشنی جیپ پر پڑی۔ میں اوٹ میں تھا۔ میں وہیں دبک گیا۔ وہ چند میٹر کے فاصلے پر آ کر رک گئے۔ میں انہیں دیکھ رہا تھا۔ انہوں نے موٹر سائیکل اسٹارٹ رکھی اور ہیڈ لائٹس روشن رہنے دیں۔ چند لمحوں کے بعد وہ آپس میں باتیں کرنے لگے۔ اوئے اتر کر دیکھ، مر گیا ہے یا ابھی زندہ ہے؟ اگر زندہ ہوا تو؟ ابھی تو اسے سمجھ ہی نہیں آئی ہوگی ہوا کیا ہے اس کے ساتھ۔ وہ دونوں موٹر سائیکل سے اتر کر بڑے ہی محتاط انداز میں آگے بڑھنے لگے۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں پسٹل تھا۔ میں وہیں ساکت ہو کر دبک گیا۔ میں اگر ہلتا تو انہیں پتہ چل جاتا۔ میں نے پسٹل سیدھا کر لیا تھا۔ میرا نشانہ پسٹل والا تھا۔ دوسرے کے ہاتھ خالی تھے۔ اسے کوئی نہ کوئی اسلحہ نکالنے میں چند لمحے تو لگتے۔ میرے خیال میں انہیں خود پر کوئی زیادہ ہی اعتماد تھا۔ وہ مجھ سے صرف 2 میٹر کے فاصلے پر رہ گئے، تبھی میں نے نشانہ لیا اور فائر کر دیا۔ گولی سیدھے سینے پر لگی تھی۔ وہ چیخ مارتا ہوا الٹ گیا۔ اسی لمحے دوسرا پلٹ کر پیچھے کی جانب بھاگا۔ میں نے پے در پے کئی فائر مار دیے۔ وہ الٹ کر گر گیا۔ مجھے یہ بالکل اندازہ نہیں تھا کہ دوسرے کے فائر لگا یا نہیں، لیکن پہلے والے کے بارے میں پورا یقین تھا۔ اس روڈ پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھی۔ ویرانے میں فائرنگ کی آواز گونج کر رہ گئی تھی۔ اس کے ارتعاش میں اب تک خوف پھیلا ہوا تھا۔ جس وقت میں فائر کر رہا تھا اس وقت میں نے اپنی جگہ چھوڑ دی تھی اور میں ایک جھاڑی کی اوٹ میں ہو گیا تھا۔ پسٹل والا تڑپ رہا تھا اور اس کے منہ سے بھیانک آوازیں نکل رہی تھیں، جبکہ دوسرا چیخ رہا تھا۔ اس کی کراہیں اب اونچی نہیں دھیمی ہو گئی تھیں۔ میں نے اس کے اور اپنے فاصلے کا تعین کیا، پھر ایک دم سے اس کے سر پر جا پہنچا۔ وہ ریت میں سر مار رہا تھا۔ میں نے اسے گردن سے دبوچ لیا۔ ہم سے تھوڑے سے فاصلے پر پہلا شخص پڑا تھا۔ میں نے اس کا نشانہ لے کر فائر کر دیا۔ وہ ساکت ہو چکا تھا۔ یہی مجھے تصدیق کرنا تھی۔ میں نے اس کا جائزہ لیا۔ 2-3 فائر اس کی ٹانگوں میں لگے تھے اور ایک فائر اس کی پشت میں لگا تھا۔ کس نے بھیجا ہے تمہیں؟ سائیں سرمد خان نے، اس نے انتہائی مشکل سے بتایا۔ تو میں سرد لہجے میں بولا، مجھے مارنے آئے تھے نا، میں تو نہیں مرا، اب معاف کر دو، اس نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ تو میں اس کی تلاشی لینے لگا۔ اس کے پاس سے ایک پسٹل، فون، سگریٹ، ماچس، نسوار اور کچھ رقم ملی۔ میں نے رقم اس کی جیب میں رکھتے ہوئے کہا، اپنے سائیں کو فون کرو، اسے بتاؤ کہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور مجھے قتل کر دیا، تم زخمی ہو گئے ہو۔ یہ کیوں؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ بتا دو نا یار، تمہارا کیا جاتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی تمہیں بچانے آ جائے، میں نے کہا اور فون اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ اس نے انتہائی مشکل سے تھوڑا بہت ہل کر فون پر کال ملائی اور کال ملنے کا انتظار کرنے لگا۔ سپیکر آن تھا۔ چند لمحوں کے بعد کال ریسیو کر لی گئی۔ ہاں بولو سائیں، وہ مار دیا ہے، بخشو بھی مر گیا، لیکن میں بہت زخمی ہوں، اس نے کہا تو اس کی آواز میں بے انتہا درد تھا۔ کیسے؟ اس نے اسپاٹ لہجے میں پوچھا۔ سائیں، پہلے اس کی جیپ کا ٹائر پھاڑا، جیپ الٹ گئی، ہم نے جا کر اسے فائر مار دیا۔ بخشو کیسے مرا؟ اس نے پوچھا۔ فائر سے۔ مجھے بچاؤ سائیں، اس نے کہا۔ ٹھیک ہے میں بھیجتا ہوں بندے، اس نے کہا اور فون بند کر دیا۔ میں اٹھا اور تیزی سے جیپ کی جانب بڑھا۔ پیٹرول نکل کر پھیل چکا تھا۔ میں نے اندازے سے ڈیش بورڈ تلاش کیا، وہ کھولا اور اس میں پڑے ہوئے فالتو میگزین اٹھا لیے۔ میرے پاس وقت بہت کم تھا۔ میں نے زخمی پر ایک فائر کیا، میگزین بدلا اور پسٹل نیفے میں اڑس کر اسی کا موٹر سائیکل لے کر نکلا تو ایک دم سے خیال آیا۔ میں نے اپنا فون نکالا اور ذیشان کو کال کر دی، پھر موٹر سائیکل اسٹارٹ کر کے نکل پڑا۔ ذیشان مجھے راستے میں مل گیا، اس کے ساتھ رجب علی اور سراج تھے۔ میں موٹر سائیکل سے اتر آیا۔
تم ٹھیک تو ہو نا؟ ذیشان نے مجھے ٹٹولتے ہوئے پوچھا۔ 2 جگہ چوٹ لگی ہے اور خراشیں آئی ہیں، میں نے بتایا۔ آؤ جلدی بیٹھو، اس نے کہا تو میں کار میں بیٹھ گیا۔ تبھی میں نے سراج سے کہا، یہ موٹر سائیکل لے لو۔ پھینکو اسے یہاں، ذیشان نے غصے میں کہا۔ نہیں، یہ نشانی ہے ان کی، اسے ضرور لے جانا ہے۔ چل سراج، تم آؤ اس پر، میں نے کہا تو وہ موٹر سائیکل پر بیٹھ کر چل دیا۔ کار چلی تو میں نے اپنا فون دیکھا۔ اس تھوڑے سے دورانیے میں کئی دوسری کالز کے ساتھ شائستہ کی کئی کالز آ گئی تھیں۔ موٹر سائیکل پر شاید میں سن نہیں پایا تھا۔ شائستہ کی کالز پر نگاہ پڑتے ہی میرا دماغ گھوم گیا۔ کسی اور طرف دھیان دیے بغیر ایک بار تو میرا من چاہا کہ اسے بتا دوں کہ فری نے کیا گل کھلایا ہے، لیکن اگلے ہی لمحے میں نے اس خیال کو جھٹک دیا۔ میں سرمد کے لیے مر گیا ہوں تو فری بھی وہیں ہوگی۔ شائستہ کی اتنی کالز آنا، ظاہر ہے اسے تو مجھ سے کوئی کام نہیں تھا۔ یہ کالز فری نے ہی کروائی تھیں تاکہ میری آواز سن کر اندازہ لگا لے کہ میں زندہ ہوں یا مر گیا ہوں۔ کیا سوچ رہے ہو؟ ذیشان نے پوچھا۔ کچھ نہیں، ابھی ایک فون کال آئے گی تو اسے بتانا میں مر گیا ہوں اور میری لاش اٹھا کر لے جا رہے ہیں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پاگل ہو گیا ہے، یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ وہ ایک دم ہی ہتھے سے اکھڑ گیا تو میں نے سنجیدگی سے کہا، بس یار، صبح تک ڈرامہ ہے، دیکھو تو۔ اوکے، اس نے کہا اور سامنے سڑک پر دیکھنے لگا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ شائستہ کی کال آ گئی۔ میں نے فون ذیشان کی جانب بڑھا دیا۔ اس نے فون اپنے ہاتھ میں لے کر کال ریسیو کر لی اور اسپیکر کھول دیا۔ ہیلو اسد، تجسس سے بھرپور انداز میں پکارا گیا۔ میں اسد نہیں، ذیشان بات کر رہا ہوں۔ وہ اسد، وہ سہمی ہوئی آواز میں بولی۔ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا، کسی نے اسے قتل کر دیا ہے، اس نے دکھ بھرے انداز میں کہا۔ واٹ؟ کیسے؟ اس نے چیختے ہوئے پوچھا تو اس کے ساتھ ہی فری کی آواز ابھری۔ مطلب آپ کو کیسے پتا؟ کہاں پر قتل ہوا؟ کچھ دیر پہلے مجھے اسد کا فون ملا تھا کہ کچھ بندے اسے مارنا چاہتے ہیں۔ میں فوراً پہنچا، میں اسی وقت نکلا۔ راستے میں ایک جگہ اس کی جیپ الٹی پڑی تھی اور وہ ایک جانب مردہ حالت میں پڑا تھا۔ ہم اسے اٹھا کر لے جا رہے ہیں، اس نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اوہ، ٹھیک ہے، میں پھر کرتی ہوں فون۔ یہ کہتے ہوئے اس نے فون بند کر دیا۔ مجھے یوں لگا جیسے میں کوئی بڑا سخت قسم کا دائرہ توڑنے میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ میں نے ایک دم سے کہا لگا دیا۔ میں نہا کر فریش ہو چکا تھا۔ میرے کافی خراشیں آئی تھیں، 2 جگہ چوٹ لگی، وہاں بھی درد ہو رہا تھا۔ میں نے ڈٹ کر کھانا کھایا اور چائے کے ساتھ کچھ پین کلر پھانک لیں۔ رات کا پچھلا پہر تھا جب میں اس جگہ سے گزرا جہاں میری جیپ الٹ گئی تھی۔ میں وہاں رکا نہیں، بس ایک نگاہ ڈال کر آگے بڑھ گیا۔ میں تنہا تھا، میں نے کسی کو ساتھ نہیں لیا تھا۔ میرا فون بھی ذیشان کے پاس تھا۔ میں نے بہت بڑا رسک لیا تھا، اس میں میری کامیابی تھی یا پھر میری موت۔ یہ میں نے ذیشان کو بتا دیا تھا۔ اس نے مجھے بہت روکا، مگر میں نے جو ٹھان لی تھی تو اس سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھا۔ میں سیدھا شائستہ کے گھر پہنچا۔ گیٹ کے اندر فری کی گاڑی کھڑی تھی۔ مجھے یہ پورا یقین تھا کہ وہ اس وقت شائستہ ہی کے پاس مل سکتی تھی۔ فری سے جو تعلق تھا، اس سے میں اتنا تو اندازہ لگا سکتا تھا۔ شائستہ کا گھر ایک طرح سے فری کا اپنا سیف ہاؤس تھا۔ اسے جب بھی رات بہت دیر ہو جاتی تھی، تب وہ اپنے گھر نہیں جاتی تھی، یا جو بھی اس کے معاملات ہوتے، وہ وہیں رہتی تھی۔ میں کار سے اترا اور گیٹ تک جا پہنچا۔ چوکیدار ایک جانب بیٹھا ہوا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میری اس سے پہچان ہو گئی تھی۔ اس نے مجھے سلام کیا تو میں نے یوں ہی تصدیق کے لیے پوچھا، فری بی بی کب آئیں؟ کافی دیر پہلے آ گئی تھی، اس نے بتایا اور گیٹ کھول دیا۔ مجھے لگتا ہے وہ سو گئی ہوں گی، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ یہ تو پتہ نہیں، اس نے کہا تو میں سکون سے آگے بڑھ گیا۔ تبھی وہ تیزی سے بولا، سر گاڑی تو لاک کر دیں۔ نہیں یار، مجھے ابھی واپس جانا ہے، کچھ کاغذات لینے ہیں، تم ایسے کرو۔ یہ کہتے ہوئے میں سوچنے والے انداز میں ایک لمحے کو رکا اور پھر ایک دم اسے اپنی گرفت میں لے کر فرش پر پٹخ دیا۔ اس کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی گن چھوٹ کر پرے جا پڑی۔ اس کی آنکھوں میں حیرت جم گئی تھی۔ میں نے اسے زیادہ حیران ہونے کا موقع نہیں دیا۔ میں نے انتہائی تیزی سے پسٹل نکالا تو وہ وحشت زدہ ہو گیا۔ اس کی گھگی بن گئی۔ میں نے اس کے سر پر دستہ مارا تو وہ ساکت ہو گیا۔ میں اسے گھسیٹ کر اس کے کیبن میں لے گیا۔ وہاں جا کر اسے اچھی طرح باندھا اور پھر باہر آ گیا۔ میں نے پہلے دروازہ چیک کیا، میری توقع کے مطابق وہ لاک تھا۔ میں گھوم کر پچھلی طرف گیا، وہاں سے میں پائپ کے ذریعے اوپر چڑھتا چلا گیا۔ چھت پر آ کر میں سیڑھیوں سے نیچے پہنچ گیا۔ میرے سامنے فری والا کمرہ تھا جہاں میں نہ جانے کتنی بار ٹھہر چکا تھا۔ میں دبے قدموں دروازے پر پہنچ گیا۔ اندر سے دھیمی دھیمی آوازیں آ رہی تھیں۔
फरी अभी तक जाग रही थी। एक बार तो मुझे एहसास हुआ जैसे कोई उसके साथ है, लेकिन जब जरा सा गौर किया तो पता चला कि वो फोन पर किसी से बातें कर रही थी। मैंने दरवाज़ा चेक किया, आहिस्तगी से हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा खुल गया। जरा सी दर्स बनी तो आवाज़ साफ सुनाई देने लगी। वो फोन पर ही किसी से बात कर रही थी, वैसी ही बातें जैसी वो कभी मेरे साथ किया करती थी। मुझे एकदम लगा जैसे फोन पर बात करना भी एक नशा हो। इस वक्त वो अपना नशा पूरा कर रही थी। मैंने दर्द से देखा, धीमी रोशनी में वो बिस्तर पर लेटी हुई थी, उसकी आंखें बंद थीं। एक लम्हे को मैंने सोचा, अगर मैंने अचानक उसे जाकर पकड़ा तो हड़बड़ाहट दूसरी तरफ फोन पर सुनी जा सकती थी। क्या मैं उसके फोन बंद करने का इंतजार करूं? लेकिन अगले ही लम्हे मैंने इस ख्याल को झटका और अंदर जा पहुंचा। आहट पाकर उसने तेजी से आंखें खोलीं तो बात करना ही भूल गई। मैंने फोन उसके हाथ से लिया और बंद करके एक जानिब फेंक दिया।